Scene okay? Lights rolling. Action. Cut. यार दा लाइट सम का राणा वाली कमरा दा कैमरा सम का यार कैमरा ठीक का वो फसवा लाइट फसवा लगे जी सर ज़मानों में लिहाज थे जब पर मुख्तलिफ मौज़ूआत बाने ड्रामे बान लिखल तुम नन पर आगा सिलसिला के हम तास ताज़र शो ओके लाइट में चरता मरशो दा मेरा ख्वा के रिजन दा وګوره شاته پکې جنہ کیمرا زیات خو شبه زر کوله ها تاسو ویل جی सर जब पर मुख्तलिफ मौज़ूआत बाने ها مخکې وایي सर कता सो जमा यो कहानी हो रही है مخکې چاته تاسو یو کہانی یا پروجیکټ راغلی دی नो सर दायो जमा कहानी को हो रही है دا چې هر چا کہانیان ګورم زما دا کار بس وکړو सर बस यो कहानी सर मतलब زما د هر چا کہانی ګورم د هر چا کہانی پڑھاوم هر یو نه راکټر راځي زما کہانی وګورم بس दोस्तों मैं हूं अली खान और आप सुन रहे हैं रेडियो वतन ट्यून करने का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम की शुरुआत में एक छोटा सा मैसेज कि अपने घर वालों का, अपने दोस्तों का, अपने पड़ोसियों का, सबका बहुत ख्याल रखें, खुश रहें और साथ साथ सफाई का भी खास ख्याल रखें। अपने घर, मोहल्ले और शहर को साफ़ सुथरा रखने की कोशिश करें क्योंकि सफाई निफ्स ईमान है। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कदम। दोस्तों टॉपिक बहुत शानदार है आज का, कदम। और अपने टॉपिक को शुरू करने से पहले मैं आप सबको एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहूँगा। दोस्तों कहानी शुरुआत होती है एक शाहीन से। शाहीन अपनी परवाज़ जो है वो उड़ रहा होता है बहुत ही बुलंदी में। अचानक उसकी नज़र ज़मीन पर पड़ती है और वो अपनी परवाज़ खम करके नीचे आके गौर से देखता है तो उसको कुछ मुर्गियाँ नज़र आती हैं ज़मीन पर। मुर्गियों के पास आके बैठ जाता है। कुछ देर वो मुर्गियों को गौर से देखता है और फिर उन्हीं की तरह हरकतें शुरू कर देता है। दोस्तों यूँ ही दिन गुजर रहे होते हैं और शाहीन ये भूल जाता है कि वो एक शाहीन है। दोस्तों एक दिन शदीद तूफ़ान, आंधी और बारिश आती है और जितनी भी मुर्गियां हैं वो सारी अपने आप को छुपाने के लिए दरख्तों में, बरामदे में, इधर उधर अपने लिए अपने आप को छुपाने की कोशिश कर रही होती है। और मुर्गियों को देखकर शाहीन भी अपने आप को इधर उधर छुपाने के लिए कोई जगह ढूंढ होते हैं, लेकिन उसको कोई मुनासिब जगह नहीं मिलती छुपने के लिए। आखिर वो तंग आकर पर फैला देता है और उड़ान भरने के लिए, और देखते ही देखते वो आंधी, बारिश, तूफान को चीरते हुए बादलों के ऊपर से उड़ान भरता है। दोस्तों तो कहानी का जो मेन पॉइंट है वो यहीं से शुरू होता है जो आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है। दोस्तों हमें फ़ैसला करना है कि इस कहानी में हमारा किरदार कौन सा है। दोस्तों प्रोग्राम के एंड में एक छोटा सा शेर आपको सुनाना चाहूँगा। गिरते हैं शाह सवार ही मैदान जंग में, गिरते हैं शाह सवार ही मैदान जंग में, वो तिफल क्या गिरेगा जो घुटनों के बल चले।
बहुत शुक्रिया दोस्तों सुनने के लिए। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर मिलते हैं। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, मुझे हमारी टीम को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिए। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। څنګه یې طبیعت ښه دی دا یو پروجیکټ خو روان دی انشاءالله به د بل پروجیکټ راځي دی باندې بیا کار کوو او چې دا کرنټلی کوم روان دی دی اپډیټ بیا تاسو ماته راکړئ بیا به انشاءالله به زه تاسو پوه کړم چې کوم نوی پروجیکټ دی او انشاءالله دې باندې بیا تاسو چې کوم به دی خپل کار دی هغه به جاري ساتئ بیا چې کوم دی دې باندې ډسکس وکړو ها صحیح شو انشاءالله السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر ستاسو آفس نه کال راغلی. څنګه تاسو چې د مخکې پروجیکټ کې کار کړی دی؟ نو سر اوسه پورې کوم ډایرکټر موقع نه ده راکړې. سوري آی فارګټ. بس یو دوه کبچه هراولې نه. ها تاسو چې د ډایرکټر سره مخکې کنټریکټ ساين شوی دی؟ نو سر نه دی شوی. ماشاءالله تاسو سټوري خو ما کتلې هغه ډېر زبردست دي. سر به زه خپل کوشش کوم. او داسې نه لګي چې مطلب فرست ټایم تاسو دا لیکئ ځکه چې ډېر ایکسپرټ کس باندې لګي. آی لایک یور سټوریز. ماشاءالله ډېر ښه کار دی. تاسو چې کوم سټوریز دي دا ما پړاو کړی ما سوچ کولو چې دا موږ د خپل پروجیکټ حصه وو. پروډیوسر سره ما په دې باندې خبرې کړې دي. موږ دې باندې چې کوم د کار کوو د تاسو سټوریز باندې تاسو ته چې کوم دی موږ اوس 1 لک روپۍ چیک درکړو نو باقي چې کوم دی هغه پروجیکټ پوره کولو نه بس تاسو ته موږ درکړو. صحیح دی؟ دا ولې تاسو خپل چیک. Thank you so much, sir.